अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर हसनैन जावेद और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नवाज शरीफ ने शहबाज शरीफ को लॉन्ग मार्च के हवाले से हदायत जारी कर दी है। नवाज शरीफ ने कहा कि शहबाज शरीफ से कह दिया है कि ये 2000 का जत्था लेकर आए या 20,000 का, ना इस फितने का कोई मुतालबा सुनना है, ना ही इसे कोई फेस सेविंग देनी है जिसके लिए ये बेताब है। अब फेस सेविंग के लिए कौन कोशिश कर रहा है और किसे चाहिए और कौन देगा, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। ताहम इमरान खान ने साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ से मुखातिब होकर कहा है कि नवाज, मैं तुम्हें अपने ही हल्के में शिकस्त दूंगा। इस्लामाबाद की तरफ जारी हकीकी आज़ादी मार्च के 5वें रोज इमरान खान ने कहा कि नवाज शरीफ, मैं तुम्हें चैलेंज करता हूं कि जब तुम वापस आओगे मैं तुम्हें तुम्हारे ही हल्के में शिकस्त दूंगा। ये बातें तो इलेक्शन की हैं। कौन किसको शिकस्त देता है या फिर कौन इलेक्शन से पहले ही हार जाता है, इसका दारो मदार इस बात पर है कि कौन अपनी बात मनवाने में कामयाब रहता है। लॉन्ग मार्च इस्लामाबाद की तरफ आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रहा है और इस तरह बैकडोर राब्तों में भी तेजी लाने की कोशिश की जा रही है। इस हवाले से वजीर आला पंजाब परवेज इलाही बहुत मुतहर्रिक हैं। इमरान खान अपने थकाने वाली स्ट्रेटेजी पर अमल पैरा है। एक दिन में बमुश्किल 10 से 12 किलोमीटर का फैसला तय कर रहे हैं और इमरान खान की कोशिश है कि माहौल ज्यादा से ज्यादा गर्म रहे और हुकूमत पर प्रेशर बढ़ता रहे, लेकिन हुकूमत की तरफ से कोई बर्फ पिघलती नजर नहीं आ रही। जिस रफ्तार से लॉन्ग मार्च चल रहा है, ऐसा लगता है कि इमरान खान का लॉन्ग मार्च कम फासले में मार्च तारीख का लंबा तरीन मार्च साबित होगा। दूसरी तरफ अमेरिका एक बार फिर से सफाइयां देता नजर आता है। इसने इमरान खान की हुकूमत गिराने में कोई साजिश नहीं की। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा नेड प्राइस ने कहा कि साजिश के जरिए इमरान खान हुकूमत गिराने का इल्जाम सच नहीं, और कहा कि गलत और झूठी इतलात के जवाब में दुरुस्त मालूमात दे सकते हैं। पहले भी कह चुके हैं कि इन इल्जामात में कोई सदाकत नहीं। नेड प्राइस का कहना था कि प्रोपेगेंडा या गलत इतलात को दो तरफा ताल्लुकात की राह में नहीं आने देंगे। अमरीकी तर्जुमान ने यह भी कहा कि जानते हैं कि पाकिस्तान में इंतखाबात की तारीख नहीं दी गई और पुरअमन आईनी और जमहूरी इक़्तिदार को बरकरार रखने की हौसला अफजाई करते हैं। ऐसे मसाइल पर तमाम पार्टीज के साथ बातचीत रहती है। इससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि अमेरिका को पाकिस्तान में आईनी और जमहूरियत की कितनी फिक्र है और बड़े गौर से सूरत हाल को देखा जा रहा है। खास तौर पर इलेक्शन की तारीख को इमरान खान अपना लॉन्ग मार्च इसी बयानिए पर लेकर इस्लामाबाद की तरफ रमा दमा है और बार बार इलेक्शन की तारीख का मुतालबा दोहरा रहे हैं। एक गेम ऑफ थ्रोन अपने आखिरी मराहल में पहुंच रही है। एक तरफ अमेरिका पाकिस्तानी सियासत पर नजर रखे हुए और दूसरी तरफ चीन को वर्ल्ड ऑर्डर की तरह के लिए खतरा करार देते हुए इंडिया को दिफाई पार्टनर बनाने का फैसला कर चुका है। अमेरिका को हमेशा एक मॉन्स्टर की तलाश रहती है और अगर ना भी हो तो वो इसे खुद से बना लेता है। और अब अमेरिका के लिए सबसे बड़ा मॉन्स्टर चीन बन चुका है, जो न सिर्फ अमेरिका के हवास पर छाया हुआ है बल्कि अब अमेरिका चीन के खिलाफ भरपूर इत्तेहाद बना रहा है। चीन से मुतल्लिक अमेरिका की दिफाई हिकमत अमली जारी कर दी गई है, जिसके मुताबिक अमेरिका ने चीन से मुकाबले के लिए भारत को दिफाई इत्तेहादी बनाने का फैसला किया है। ये बात पहले भी मैं कई दफा वाज़ेह कर चुका हूं कि 2x2 ट्रॉयका और क्वाड्स ये मिलकर ये तमाम मामलात बहुत पहले से ये सरंजाम दे रहे हैं, लेकिन मेरे ख्याल में उनका सब्र का पैमाना अब लबरेज हो गया। यूं अमेरिकी नेशनल स्ट्रेटेजिक रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान का नाम शामिल नहीं है। पेंटागन के नेशनल डिफेंस स्ट्रेटेजी के मुताबिक चीन अमेरिका का स्ट्रेटेजिक हरीफ है। अमेरिका और भारत मिलकर चीन का मुकाबला करेंगे। ये बात पहले से बड़ी वाज़ेह है, जैसे 2x2 ट्रॉयका की बात की। पॉलिसी के तहत चीन की तरफ से जारहियत की सूरत में अमेरिका भारत की मदद करेगा। अमेरिका की नेशनल स्ट्रेटेजिक रिपोर्ट में चीन को निशाने पर रखते हुए कहा गया कि अगर कोई वर्ल्ड ऑर्डर को बदल सकता है तो वो चीन है और चीन वर्ल्ड ऑर्डर को बदलने का इरादा भी रखता है। स्ट्रेटेजिक रिपोर्ट में मजीद कहा गया कि चीन और रूस में ताल्लुकात बढ़ रहे हैं। चीन से मुकाबले के लिए अमेरिकी दिफा को मजीद मजबूत किया जाए। अफगानिस्तान से इनखला के बाद मशरिक वस्ता में भी फौजी मौजूदगी को दुरुस्त किया जाएगा। इसके अलावा गल्फ ताउन कौंसिल, यूएई और सऊदी अरब के साथ फजाई और मिसाइल डिफेंस ताउन जारी रहेगा। इस रिपोर्ट से जाहिर होता है
کہ امریکہ چین کا اپنا دشمن نمبر 1 قرار دے چکا ہے اور اپنے اتحادیوں کو بھی واضح کرتا جا رہا ہے کہ دوسری طرف چین پر سکون دکھائی دیتا ہے، نہایت پرسکون ہے۔ چین کی طرف سے کہا گیا ہے کہ چین کے متعلق اندازوں میں امریکی تعصب کی اینک لگانا بند کرے، چین کی داخلی اور خارجی پالیسیاں صاف اور شفاف ہیں اور چین کے اسٹریٹجک ادارے بھی واضح ہیں۔ لیکن سوال یہ ہے کہ اس ساری صورتحال میں پاکستان کہاں کھڑا ہے؟ اگر آپ غور کریں تو جب سے جو بائیڈن امریکہ کے صدر بنے ہیں، انہوں نے پاکستان کے ساتھ تعلقات میں سد موری ہی دکھائی ہے۔ اس دوران پاکستان میں عمران خان کی حکومت تھی، لیکن عمران خان کی حکومت ہٹنے سے پاکستان کے ساتھ جو بائیڈن حکومت نے بھرپور طریقے سے تعاون اور تعلقات میں بہتری کو فروغ دیا۔ اس کے اثرات ہمیں فلڈ ریلیف میں امداد آئی IMF معاہدے کی بحالی، FATF کی گرے لسٹ سے ہٹنے سمیت مختلف جگہوں پر نظر آئے۔ لیکن اگر امریکہ کے انڈیا کے ساتھ تعلقات کی بات کی جائے تو انڈین مفادات کی بات کی جائے تو امریکہ کے انڈیا کے ساتھ تعلقات کا پاکستان سے کوئی مقابلہ نہیں۔ پاکستان کو امریکہ کی طرف سے کچھ رعایتیں اور امداد تو ملتی نظر آئے گی، مگر انڈیا کے ساتھ امریکی تعلقات شراکت داری اور پارٹنرشپ کی بنیاد پر ہیں۔ انڈیا یوکرین روس جنگ میں اور روس کی مذمت بھی نہیں کرتا رہا اور روس سے سستا تیل بھی خریدتا ہے، سستی گندم بھی درآمد کرتا ہے اور کھل کر اپنے مفادات کی بات بھی کرتا ہے۔ اور اس سب کے باوجود امریکہ جب اپنی نیشنل اسٹریٹجک پالیسی بناتا ہے تو انڈیا کو اپنا دفاعی پارٹنر بنانے کا فیصلہ کرتا ہے۔ اس ساری صورتحال میں پاکستان نہ تو روس سے سستا تیل خرید پاتا ہے اور نہ ہی سستی گندم، بلکہ عمران خان کے مطابق ان کو روس سے تعلقات بڑھانے کی سزا دی گئی۔ چین پاکستان کا دیرینہ دوست ہے اور اسٹریٹجک پارٹنر ہے، اور وزیر اعظم شہباز شریف اس وقت چین میں ہے اور رپورٹس کے مطابق چین سے 6 ارب 30 کروڑ ڈالر کا قرض رول اوور ہونے کی امکان ہے۔ میں دوبارہ آتا ہوں کہ چین سے 6 ارب 30 کروڑ ڈالر کا قرض رول اوور ہونے کی امکان ہے اور AIDP سے 50 کروڑ ڈالر کا معاہدہ ہونے کا بھی امکان ہے۔ خطے میں جہاں امریکہ میں اپنے مفادات کے لیے پاکستان سے بھی تعلقات خوشگوار کر رہا ہے اور انڈیا سے بھی دفاعی شراکت داری بڑھا رہا ہے، اس دوران پاکستان کو بھی چاہیے کہ وہ اپنے مفادات کو مقدم رکھتے ہوئے وہ اقدامات اٹھائے جو پاکستان کے لیے فائدے میں ہو۔ ملک کی سیاست میں جو ہلچل مچی ہے، اس کے اثرات ملک کے فارن پالیسی پر نہیں پڑنے چاہیے، اور ملک کو معاشی طور پر مضبوط بنانے کے لیے ملک کے اندر سیاسی خلفشار کو دور کرنا ہوگا، اور جیسے جیسے معاملات بہتر ہوں اس طرف ہمیں جانا ہوگا۔ پاکستان کی معیشت سب سے اول ہونی چاہیے، پاکستان کا مفاد سب سے اول ہونی چاہیے۔ سوورن، اسٹرانگر اور پراسپرس پاکستان ہی ہمارا اگلا دفاعی منصوبہ ہوگا، اور پاکستان کے دفاع کے لیے ضروری ہے کہ فوج اور ہماری جو سول حکومت ہے وہ فوری طور پر ایک پیج پر آ جائے، کیونکہ آگے آنے والے حالات جو ہیں وہ جس طریقے سے معاملہ چل رہا ہے اور ورلڈ آرڈرز کی طرف جانا شروع ہو گئے ہیں، اور بات امریکہ کو کسی اور طرف چب رہی ہے اور چائنا کی طرف، جبکہ چائنا کا مکمل طور پہ کوئی موڈ نہیں ہے، لیکن وہ کسی اور کے ساتھ، یہ آپ کو پتا ہے کہ 2x2 ٹرائیکا کر کے وہ کیا دیکھنا چاہتا ہے اور وہ بھارت کو حریف بنا رہا ہے۔ تو ہم ان معاملات سے ہٹ کے فوری طور پر اپنی یونٹی میں آئیں، اپنی گورنمنٹ کو مضبوط کریں، اپنی 5 سال جس کو بھی حکومت چاہیے، جو عوام کہتی ہے اس کو حکومت دیں، اپنی حکومت کو مضبوط کریں اور اپنی معاشی مفادات کی معاملے کو اوپر لے کر آئیں۔ اپنی فورن پالیسی کو، اپنے انٹرنل معاملات کو، دونوں کو ہمیں متوازن رکھنا پڑے گا۔